बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाजरीन, वो दहशत गर्दी जो हमारे सरों पे मुसल्लत की गई, उस अफरीत ने हमें दबोच रखा था, वो फिर कभी कभी सर उठाता है। हालांकि हमने उसका ख़ात्मा किया, लेकिन दुश्मन अपनी साजिशों से बाज नहीं आता। इसी हवाले से अमन अमान की सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए और अकाबरीन शहर से, अकाबरीन सूबा से मुलाकात के लिए निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ पेशावर के एक रोज़ा दौरे पर पहुँचे। उन्होंने वहाँ जहाँ फिर से इस अज़्म का इजहार किया कि दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। फिर उनका ये भी कहना था कि वो लोग जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है पाकिस्तान में, उनको जाना ही होगा। इसके साथ साथ उन्होंने वहाँ के आला कारोबारी जो शख्सियात थीं उनसे मुलाकात भी की और पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल के हवाले से ख़यालात का इजहार किया। इसी तरह वज़ीर आज़म चंद दिनों में चीन जाएंगे, जहां वन बेल्ट वन रोड, जिस पे चौथा सुतून की टीम को भी आपने देखा कि हम अगले महाज़ों पे थे, गवादर के गहरे पानियों में थे और संगलाख चट्टानों में कभी थे। लिहाजा वो मंसूबा जो पूरी दुनिया जिससे मुस्तफ़ीद हो सकती है, लेकिन उसकी राह में भी बहुत सारी रुकावटें हैं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन ख़ास तौर पे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का वहाँ जाना और वहाँ बहुत से गैर मुल्की ऐसे अफराद और ऐसे ग्रुप्स जिनसे मुलाकात होगी, जिनके सरकर्दा रहनुमाओं से और शख्सियात से, कि पाकिस्तान में सरमायाकारी और पाकिस्तान के मुआशी मसाइल को कैसे कम किया जा सकता है। इसी तरह बात करेंगे कि जब फ़लस्तीन का हम मंज़र देखते हैं, वो आहो बका देखते हैं, वो दिल खराश मनाज़र देखते हैं, इसके साथ साथ हम मकबूजा कश्मीर में जाते हैं तो वहाँ पे भी इंसानी हकूक़ जिस कदर मुतासिर हैं, और ख़ास तौर पे हिंदुस्तान के उन इलाक़ों में जहाँ लोग अक़लियत में हैं या कम अक्सरियत में हैं, वहाँ पे जो सलूक रवा रखा जाता है उनको सामने रखें। तो आज निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने ननकाना साहब में जहाँ सेफ़ सिटी का इफ्तिताह किया, वहाँ पे उनका ये कहना था कि जितनी भी अक़लियतें हैं उनके हकूक़ के हम मुहाफ़िज़ हैं, उनको हक़ मिलना चाहिए। और ख़ास तौर पे जो सिख टूरिज़म या रिलीजियस टूरिज़म जिसे कहा जाता है, उस हवाले से वज़ारत सियाहत के डिपार्टमेंट में एक आला किस्म का जदीद तर्ज़ पे बनाया गया एक शोबा, उसको कायम किया जाएगा। इन्हीं मौज़ूआत पे बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ हैं सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार जनाब फ़ारूक फ़ैसल ख़ान, बहुत शुक्रिया आपके आने का। सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार और आपकी इनकी मुख्तलिफ़ रिपोर्ट्स और रिपोर्टिंग के अंदाज़ देखते हैं ओन शराज़ी, बहुत शुक्रिया आपके तशरीफ़ लाने का। और पेशावर से सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार कॉलम निगार बरादरम फ़िदा अदील हैं, बहुत शुक्रिया फ़िदा अदील साहब आपके वक्त का भी। खान साहब इजाज़त हो तो मैं पेशावर से ही आगाज़ करूँगा। फ़िदा अदील भाई, ये बताइएगा कि वज़ीर आज़म का दौरा, उसमें गुफ्तगू, उसमें मुलाकातें, और ख़ास तौर पे ये कहना कि गैर कानूनी जो मुकीम तारकीन वतन है उन्हें जाना ही होगा, तो हमने ये देखा माजी में भी कि KPK के अंदर जो अमन अमान की सूरत हाल रही, दहशत गर्दी रही, और उस हवाले से गैर मुल्कियों और गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों का जिस कदर उसमें किरदार नज़र आया, कैसे देख रहे हैं सब कुछ? बहुत शुक्रिया फैजी साहब। एक तो निगरान वज़ीर आज़म का दौरा पेशावर जो है वो इस हवाले से भी अहमियत का हामिल है, जिस तरह आपने जिक्र भी किया कि एक तो अफ़गान महाजरीन के हवाले से अगर बात की जाए तो बहुत बड़ी तादाद जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में आबाद है, और पिछले ये 40-45 साल की बात है, यहाँ पर अफ़गान महाजरीन की 2-3 नस्लें यहाँ पे पैदा हुई और जवान हुई। अब उनकी शादियाँ भी तकरीबन इधर ही हो चुकी हैं। तो पेशावर के दौरे के हवाले से अगर बात की जाए तो ये खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जो दहशत गर्दी से मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है, और एक ऐसे वक्त में जब मुल्की मईशत को संभाला देने की ज़रूरत है और अमन व अमान की सूरत हाल और ये जो जितनी भी पॉलिसीज़ रही हैं इनको रिविज़िट करने की ज़रूरत है, तो एक इंतहाई अहमियत का हामिल दौरा है। यहाँ की ताजर बरादरी से मुलाकात हुई निगरान वज़ीर आज़म की, और मुआशी सूरत हाल के तनाजुर में अगर मुआशी सूरत हाल के हवाले से बात की जाए तो निगरान वज़ीर आज़म का जो एक मुलाकात रही यहाँ की ताजर बरादरी से, यहाँ खैबर पख्तूनख्वा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नुमाइंदों के साथ, तो वो भी एक इंतहाई अहमियत की हामिल चीज़ है। देखें, जब से ये क्रैकडाउन का आगाज़ हुआ है डॉलर माफिया को कंट्रोल करने के लिए, स्मगलिंग माफिया को कंट्रोल करने के लिए, तो एक पेशावर की बहुत बड़ी मार्केट थी डॉलर के हवाले से अगर बात की जाए।
جائے اور پھر اگر اسمگلنگ کے حوالے سے بات کی جائے تو پھر خیبر پختونخوا سے ہی جڑے ہوئے وہ سرحدی پوائنٹس ہیں جو افغانستان کے ساتھ ملتے ہیں، اور جہاں انہی راستوں کے ذریعے اسمگلنگ ہوتی ہے اور انہی راستوں کے ذریعے ڈالر بھی باہر جاتا رہا ہے، اور انہی سرحدی پوائنٹس کے ذریعے جو غیر قانونی سرگرمیاں ہیں وہ بھی ہوتی رہی ہیں۔ اب اگر آپ افغانستان اور پاکستان کے معاملات کے حوالے سے بات کریں، اور خصوصاً جب آپ افغان مہاجرین کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو پھر خیبر پختونخوا میں لاکھوں کی تعداد میں یہاں پر غیر ملکی آباد ہیں، جن میں بہت بڑی تعداد غیر قانونی جو افغان مہاجرین ہیں ان کی بھی ہے۔ لیکن نگران وزیر اعظم نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ جو غیر قانونی لوگ ہیں ان کو تو نکالا جائے گا، لیکن جو قانونی طور پر یہاں پر موجود ہیں، جو باقاعدہ قانونی دستاویزات، سفری دستاویزات کے حامل لوگ ہیں، ان کو بالکل نہیں چھیڑا جائے گا، کیونکہ یہی لوگ ہیں جو پاکستانی معیشت میں بھی یہاں پر اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، کیونکہ وہ اگر یہاں پہ کھا پی رہے ہیں ایک تو، لیکن وہ کاروبار کرتے ہیں، اس کے بعد یہ یہاں پہ کھاتے پیتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ایک تشویش کی لہر تو افغان مہاجرین کے اندر ہے، چاہے وہ قانونی ہیں چاہے وہ غیر قانونی ہیں۔ لیکن میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ وزیر اعظم کی اس یقین دہانی کے بعد کہ صرف غیر قانونی افراد جو ہیں، جو قانون کے دائرے میں نہیں ہیں، جو جن کو واپس چلے جانے چاہیے اور جن کو اپنے ملک کی تعمیر نو میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان جو ہیں، جو برسر اقتدار ہیں افغانستان کے، ان پر بھی بھاری ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں کہ وہ اس حوالے سے اپنا کردار بھی ادا کریں، اور جس طریقے سے وہاں سے بیانات آ رہے ہیں تو وہ بھی ظاہر ہے کہ تشویشناک ہیں، اور اس کے حوالے سے کابل کی حکومت کو سوچنا پڑے گا۔ بالکل صحیح، یہی آج وزیر اعظم بھی وہاں کہہ رہے تھے۔ فاروق فیصل خان صاحب، یہی بات جو فدا عادل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آج وزیر اعظم نے بھی یہ بات کہی کہ دیکھیں ہم بار بار ہاتھ بڑھاتے ہیں، لیکن جب کارروائیاں ایسی ہوتی ہیں اور پھر اس قسم کے بیانات جو جس کا ذکر کر رہے تھے فدا صاحب، تو اس ساری صورتحال میں پشاور میں بیٹھ کے، خاص طور پہ اس علاقے میں جہاں سے فدا صاحب یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جڑے ہوئے ہیں، سرحد ہے، بارڈرز ہیں، اور وہاں سے آنیاں جانیاں ہیں، ان حالات میں دورے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں، اور خاص طور پہ اس عزم کو دہرانا کہ نہیں جانا تو پڑے گا جو غیر قانونی ہے، اور دہشت گردی کا یہ جو افریت ہے اس کو جڑ سے تو اکھاڑ پھینکنا ہے۔ فیض صاحب، آپ بخوبی آگاہ اس بات کے کہ یہ سارا جو افغان کرائسس ہے اور ہمارا بارڈر کرائسس ہے، اور اس کے بعد مہاجرین کی آمد ہے، اور پھر یہ گزشتہ 45 سال کا جو عرصہ ہے، اور اس میں جو کچھ ڈیولپمنٹس ہوتی رہی ہیں اور کیا پالیسیز چینج ہوتی رہی ہیں، ادھر چینج ہوتی رہی ہے، ادھر چینج ہوتی رہی، تو یہ بڑا ایک کمپلیکس سا ایشو بن چکا ہوا ہے، جس کو بڑے پہلے تو نظر انداز کیا جاتا رہا، لیکن ظاہر ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج سے کچھ ماہ پہلے جو ہے ہم بہت ہی بے یقینی کی صورتحال کا شکار تھے، اور پوری قوم میں ایک مایوسی تھی، معیشت بھی جو ہے وہ بیٹھ رہی تھی، ڈالر بھی دن بدن روز گر رہا تھا، آپ کا روپیہ بھی گر رہا تھا، اس میں پھر یہ سارے جو ہے حکومت جو ہے، نگران حکومت بھی اور ذمہ داران ادارے بھی، یہ سارے مل کے بیٹھے اور انہوں نے ایک اسٹریٹجی جو ہے چاک آؤٹ کی ہے، اور یہ جو اب پشاور کا دورہ ہے اسی اسٹریٹجی کا حصہ ہے۔ وزیر اعظم بھی جو ہے وہ چاروں صوبوں میں گئے ہیں، تمام صوبائی دارالحکومتوں میں گئے ہیں، چیف آف آرمی سٹاف گئے ہیں، اور اس کا مقصد یہی تھا کہ عوام کو بھی جو ہے حوصلہ دینا، اور جو انتظامی مشینری ہے اسے بھی جو ہے تھوڑا سا شیک کرنا کہ وہ ہلے اور اپنا فرائض جو ہے صحیح طریقے سے سر انجام دے۔ اچھا، اس کا نتیجہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ڈالر بھی جو ہے وہ بھی نیچے آیا ہے، روپیہ بھی مستحکم ہو رہا ہے، اور سمگلنگ بھی رک رہی ہے، اور یہ پشاور میں بیٹھ آج کے بلکہ اسٹاک ایکسچینج میں جو جس طرح بہتری آئی اور جس سپیڈ سے آئی ہے، اور پھر جو انڈیکس بڑھا ہے، وہ بھی اپنی مثال آپ تھا۔ اچھا، وہ ایک بالکل ڈیفرنٹ ٹاپک ہو جائے گا، کیونکہ ڈالر پہ سختی ہوئی ہے نا، اب کوئی جن لوگوں نے سٹاک کیا ہوا تھا یا اس کی جو سمگلنگ کرتے تھے، اب ان کے پاس نکاسی کا راستہ کوئی نہیں رہا، اب وہ باہر سے کسی بیچ کے اور وہ اپنا پیسہ جو ہے سٹاک مارکیٹ میں لگا رہے ہیں۔ ہم آتے ہیں اس بات پہ واپس پشاور والی پہ کہ جو وزیر اعظم جو وہاں پہ گئے ہیں، تو ظاہر ہے کہ پشاور جو ہے وہ ایپک سینٹر ہی ہے، جس طرح فدا نے بھی کیا اور سب کو پتہ ہے کہ افغان مہاجرین کا سب سے زیادہ انفلکس جو ہے وہ کے پی میں تھا، اور سب سے زیادہ جو بڑا افغان مہاجر کیمپ جو تھا وہ پشاور میں تھا۔ اب مہاجرین کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک تو وہ ہے کہ جو ڈاکومنٹس آئے ہیں یا انہوں نے اپنی رجسٹریشن کروا لی، اور ایک وہ ہیں جنہوں نے رجسٹریشن نہیں کرائی، جن کو ہم غیر قانونی تارکین وطن کہتے ہیں، اور اصل مسائل کی جڑ جو ہے، اصل مسائل جو ہیں وہی ہیں جس کی وجہ سے پاکستان جیسے ملک کو، جس نے 45 سال میزبانی کی، تو یہ بھی سننا پڑ رہا ہے کہ یار آپ مسلمان بھائیوں کو باہر نکال رہے ہیں۔ جیسے فدا نے ایک بات کہی ہے کہ مہاجرین جو ہیں ہمارے یہاں جو قیام پذیر ہیں، جو ہم نے خود رکھے ہوئے ہیں، اور ہمیں کوئی 45 سال میں ہمارے پہ بوجھ نہیں تھے، ان پہ بھی تو ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ بھی تو اپنے صفوں میں دیکھیں۔
यस کہ بھی ایسے کون کون لوگ ہیں لوگ جو ہیں؟ پاکستان کے Exactly, مفادات exactly. کو نقصان پہنچا رہے ہیں، پاکستان کو ذکر پہنچا رہے ہیں، معیشت کو نقصان پہنچا رہے ہیں، امن و امان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، کہ دو ماہ میں 1.5 ماہ میں 24 دھماکے ہوتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ 14 میں افغان مہاجرین انوالو ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب وہاں پہ گئے ہیں، وہاں پہ انتظامی مشینری کو بھی حوصلہ ملے گا، لوگوں کو بھی، اور تاجروں کو بھی، اگر تاجروں سے ملے ہیں مختلف لوگوں سے، جن لوگوں سے ملے ہیں ان تمام کو حوصلہ ہوگا کہ نہیں بھائی ریاست موجود ہے، ریاست کے ذمہ داران بھی موجود ہیں، ادارے بھی موجود ہیں. اب یہ الگ بات ہے کہ جو اس وقت جو پالیسی اختیار کی گئی یہ کتنی لمبی چلے گی، یا آنے والی حکومت اس کو لے کے چلنی چل سکے گی چاہیے، یا چلنی نہیں. چاہیے. دیکھیں جو ملک کے لیے بہتر ہے وہ چلنا چاہیے، وہ کوئی بھی کرے، لیکن وہ جو ملک کے لیے بہتر ہے اس پہ تو چلنا پڑے گا. اور شرازی صاحب میں آج دیکھ رہا تھا کچھ خبریں کہ فیملی ٹریز میں شامل ہو گئے کچھ ملا کے، نادرا کے لوگ تھے، اور پھر سعودی عرب کے اندر ایک آپریشن ہوا ہے جس کے اندر نہ جانے کتنے ہزار لوگ تھے جو اسی طرح پاکستانی جعلی پاسپورٹ، اس میں بھی لاہور سے ایک بندہ گرفتار بھی ہوا ہے، باقی جگہوں پہ بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں. یہ تو ایک دفعہ پوسٹ مارٹم تو کرنا پڑے گا نا اس حوالے سے. جواد فیضی صاحب بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ، تطہیر کا عمل شروع ہوا ہے، آل دو لیٹ ہے لیکن نہ ہونے سے ہونا بہتر ہے. اور اب آپ جس طرح دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں پاسپورٹس کی بات ہو رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آئی ڈی کارڈز کی بات ہو رہی ہے، جو دہشت گرد ایون پکڑے گئے ان سے آئی ڈی کارڈز برآمد ہوئے اور وہ پاکستانی نہیں تھے، ان کا تعلق افغانستان سے تھا. اس کے علاوہ پاکستان کے جو حساس ادارے ہیں، جو ملک رات دن جاگتے رہتے ہیں، ان اداروں نے بہت ساری کامیابیاں حاصل کی ہیں. اور آنے والے دنوں میں اگر یہ پاسپورٹس کے حوالے سے یا دیگر جو خبریں اب آہستہ آہستہ کھل کے سامنے آ رہی ہیں، اس میں بڑا اہم کردار ہے اور پاکستان کے ادارے بڑے چوکنا ہیں اس حوالے سے. اور اگر آپ مجموعی طور پہ دیکھیں، ڈالر جیسے فروغ فیصل صاحب کہہ رہے تھے 278 پہ آ گیا. 278 پہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا تھا وہی سارے اس برائی کے ذمہ دار تھے نا، وہی ڈالر کو اوپر لے جانے کے ذمہ دار تھے. اچھا، سمگلنگ میں جن لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، جہاں سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے ایون بوریاں بھری ہوئی پیسوں کی مل رہی ہیں، وہاں سے کسٹم جو ہے وہ کارروائی کر رہی ہے. تو اس وقت جو سب سے مجھے خوبصورت بات نظر آ رہی ہے کہ سول اور عسکری ادارے اور جو چوکیاں بنی ہوئی ہوتی تھی نا، چیکنگ پوائنٹس اور وہ سارے تمام بڑی کولیبریشن کے ساتھ، کوآپریشن کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ کاروائیاں کر رہی ہیں. ان کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے. کسی دور میں آپ نے سنا تھا کہ نیکٹا کو فعال کیا گیا تھا کہ جی تمام جو ادارے ہیں وہ نیکٹا کے ساتھ شیئر کریں گے اپنی انفارمیشن اور نیکٹا پھر آگے لے کے اسے چلے گا. تو اب وہ چیز ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے جس کی کامیابیاں واضح طور پہ نظر آ رہی ہیں. لیکن اگر اس چیز کو درمیان میں چھوڑا جاتا ہے تو پھر میرا نہیں خیال کہ وہ ثمرات ہمیں حاصل ہو سکیں گے. جیسا ہم نے دیکھا کہ سی پیک کے حوالے سے چیزیں چلیں اور پھر ایک 4.25 سالہ دور آیا اور اس میں ہم نے دیکھا کہ سی پیک بالکل، وہ تو آپ اگلے سیگمنٹ میں بات کریں گے کہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا. تو اسی طرح اب یہ جو کام شروع ہوا ہے، میری وفاقی وزیر داخلہ سے جب بات ہوئی کہ آپ کا مینڈٹ جو ہے، آپ نگران حکومت ہے، تو کب تک یہ سلسلہ چلے گا، آپ تو چلے جائیں گے. وہ بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا کہ جی ہم نے یہ انیشیٹ کیا ہے، جتنا ہمارا مینڈٹ ہے جب تک ہماری حکومت رہے گی ہم انتخابات کرانے آئے ہیں، انتخابات کرا کے یہ عمل ہم اگلی حکومت کے ہینڈ اوور کر دیں گے. تو اب وہ جو ہم کہتے ہیں نا بیس تو بنی ہوئی مل جائے گی اگلی حکومت کو، اور اس میں عسکری اداروں کا تعاون جو ہے وہ اپنی مثال آپ ہے. اور اب آپ نے دیکھا کہ یہ تھوڑا سا نا ذرا دیکھنے والے بھی اس چیز کو سمجھے کہ چیئرمین نادرا جو ہے وہ ایک ایسی شخصیت آئی ہے جس نے ٹیکنیکلی ان چیزوں کو ڈیل کرنا شروع کیا ہے. اور اس میں بھی اب آپ دیکھیں کہ کس انداز میں ایک دم یہ کاروائیاں ہو رہی ہیں. اور یہ ایسے مت سمجھیں کہ یہ کوئی ہفتے میں ہو رہی ہیں، 10 دنوں میں، اس کے پیچھے پورا ہوم ورک ہے. تو آنے والے دنوں میں لگ رہا ہے کہ مزید بہتری آئے گی. فضا عدیل صاحب یہی بات جس طرح کہہ رہے ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ درمیان میں کہیں رہ گیا، جس کا مجھے بالکل اس کا کوئی اندیشہ اس لیے نہیں ہے کہ زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی گئی ہے، اور ماضی کی جتنی غلطیاں تھیں وہ ہم نے یہ 2 سال میں دیکھا کہ اونے راہ کے عظیمہ داران شخصیات نے کہا کہ ماضی میں جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کو دھونا چاہتے ہیں اور اب ایسی چیزیں نہیں ہوں گی. ڈیفینیٹلی بارڈرز ہیں اور پھر کسٹم ہے، انٹیلیجنشیا، اس کا کردار بہت اہم ہو جاتا ہے. اور پھر یہ بات بھی آئی، ابھی نگران وزیر داخلہ کی بات ہوئی تو ان کا خود میڈیا پہ آ کے لائیو یہ کہنا کہ اس میں جو ملوث ہوگا اس کا کورٹ مارشل بھی ہوگا. تو بہتری کی جانب تو ہم بڑھ رہے ہیں، لیکن جو درمیان میں کچھ شخصیات ہیں، کچھ تنظیمیں ہیں، کچھ گروہ ہیں جو اس پہ بڑے ناک چڑھا رہے ہیں اور پھر گفتگو بھی کوئی ریاست سے محبت کا ثبوت نہیں ہے، ان کا کیا کرنا چاہیے؟ ان کو بھی تو سمجھانا ہوگا نا کہ اپنی سیاست کے لیے یا اپنی گروہ بندی کے چکروں میں پورے پاکستان کو اس کی بھیڑ نہ چڑھایا جائے.
देखिए फैजी साहब, एक तो पाकिस्तान एक बार फिर हम कह सकते हैं कि नाजुक मोड़ से गुजर रहा है, और ये वो मोड़ है कि जिससे पाकिस्तान आज तक नहीं निकल सका। ये जो आप अफगान महाजरीन के हवाले से अगर बात आप करें तो माजी में भी इस तरह डेडलाइंस दी गई हैं, माजी में भी इनको निकालने की कोशिश की जाती रही है। ये अलग बात है कि अफगान हुकूमत को, काबुल की किसी भी हुकूमत को यह एहसास नहीं हुआ कि पाकिस्तान के अंदर जो 30-35 लाख लोग रह रहे हैं उनके, यानी अफगान शहरी, तो उनका भी कोई एहसास किया जाए। अब अगर हालात बेहतरी की तरफ पाकिस्तान ले जाना चाह रहा है तो फिर अफगान गवर्नमेंट को भी इस हवाले से अपना किरदार अदा करना होगा। अब अगर आप कालअदम TTP के हवाले से बात करते हैं तो पाकिस्तान अब चाहता है कि इस मसले का हल निकाला जाए। मुज़ाकरात किए गए, मुज़ाकरात नाकाम हुए। अब वाज़ेह अंदाज में वज़ीर-ए-आज़म ने आज भी कहा है पेशावर में कि कालअदम TTP के लोगों के साथ बातचीत नहीं की जाएगी, और हमारी अस्करी की आदत ये कहती रही है कि अगर मुस्तकबिल में दोबारा मुज़ाकरात किए जाएंगे तो वो सिर्फ अफगान तालिबान के साथ किए जाएंगे जो वहाँ पे बरसर इक़्तिदार हैं। दूसरी तरफ अगर आप सियासी हवाले से बात करें तो पाकिस्तान एक ऐसे मोड़ के ऊपर खड़ा है कि जहाँ पर हमने माजी की बहुत सारी चीज़ों को दुरुस्त करना है, अपनी तत्हीर करनी है, अपनी पॉलिसियों पे नजरसानी भी करनी है, और जाहिर है कि इस हवाले से संजीदगी भी देखी जा रही है। और ये संजीदगी जो है फैजी साहब, आप देख रहे हैं कि सिर्फ बयानात की हद तक नहीं है, इसमें अमली इक़दामात भी हमें नजर आते हैं। इसमें आप देखें कि अमली इक़दामात की ही एक कड़ी है कि जिस तरह फारूक फैसल साहब ने कहा कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो मुल्क भर के दौरे कर रहे हैं। ये जो एक ऑनरशिप होती है, किसी भी इलाके, किसी भी शहर का दौरा जब एक बड़ा ओहदेदार करता है तो उस इलाके के लोगों को भी एहसास होता है कि हमारे जो हुक्मरान हैं वो सिर्फ ज़बानी जमा खर्च नहीं कर रहे, सिर्फ बयानात की हद तक बात नहीं कर रहे। नहीं, बल्कि फिदा यहाँ तक है कि जिस तरह वो फ्रंटियर कॉन्स्टेबलरी के शहीद कमांडेंट सफ़वत गयूर वो वहाँ गए सलाम करने, फातिहा पढ़ने, तो ये भी एक मैसेज है कि सारे इकट्ठे हैं और हम अपने शहदा की जो शान और शौकत है उसके भी पीछे खड़े हैं, पुश्तिबान हैं हम उसके। बिल्कुल, हम अपने शहदा को भूले नहीं हैं, हमने उनको फरामोश नहीं किया। एक खूबसूरत मैसेज दिया निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने। साबिक़ सदर गुलाम इसहाक़ खान की कब्र पर भी वो गए, वहाँ पर भी उन्होंने फातिहा ख़्वानी की। और सफ़वत गयूर जो जिनका एक किरदार था दहशतगर्दी के खिलाफ और जिन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया, ये सिर्फ एक सफ़वत गयूर की बात नहीं है। जाहिर है कि तमाम उन्होंने 90,000 शहीदों की बात की, उन्होंने उन शहीदों की बात की जो वो कहते हैं कि जी इन शहीदों को हमने माजी में क्या तनख्वाह दी है या हम उनको क्या तनख्वाह दे सकते हैं, उनका अल्लाह ताला के यहाँ एक मकाम है। और जाहिर है कि अब जब आप अवाम के हवाले से बात करते हैं तो 90,000 शहदा की जब उन्होंने बात की है तो उन्होंने सिर्फ पाक फौज के शहदा का जिक्र नहीं किया, उन्होंने सिर्फ FC के शहदा का जिक्र नहीं किया, सिर्फ पुलिस के शहदा का जिक्र नहीं किया, उसमें आम लोगों ने भी जान का नजराना दिया है। और आम हमारे जो खसूसन अगर आप कबायली अवाम की बात करते हैं तो बगैर वर्दी के और बगैर तनख्वाह के इन्होंने हमारे मुहाफ़िज़ों का किरदार अदा किया है। अब वो ये वक्त है कि जो माजी में इन इलाकों को समझा जाता था, उनको कहा जाता था कि जी ये इलाका गैर है, हालांकि ये इलाका गैर नहीं थे, ये गैर इलाके नहीं थे, ये हमारे अपने लोग थे। और थोड़ा अगर हमने माजी में इनके लिए स्पेस छोड़ा था दहशतगर्दों के लिए, इंतहा पसंदों के लिए, तो अब वो स्पेस ख़त्म करने का वक्त है और इसमें फिर आवाम का ताउन जो है वो भी बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी है, इसमें कोई शक नहीं है। नाज़रीन, यहाँ एक ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आके पाकिस्तान का जो रोशन चेहरा है उसकी एक झलक भी आपको दिखाते हैं। और फिर जिक्र हुआ अभी के CPEC, उस पर कारबंद रहना तरक्की के लिए कितना अहम है, ख़ित्ते के लिए कितना बड़ा गेम चेंजर है, इस पर बात करते हैं। छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अदलिया समेत तमाम भारतीय इदारे हिंदुत्व दहशतगर्दी के शिकंजे में हैं। मोदी के वजीर आजम बनने के बाद से भारतीय अदलिया हिंदुत्व के पुजारियों के हाथों यरगमाल बन चुकी है। गुजरात में मुसलमानों के कत्लेआम में मुलव्विस नरेंद्र मोदी को क्लीन चिट देना भारतीय अदलिया की मुस्लिम दुश्मनी की वाज़ेह मिसाल है। हिजाब और बाबरी मस्जिद की शहादत के मुकदमात के फैसले वाज़ेह कर चुके हैं कि भारतीय अदलिया हिंदुत्व के जाफरानी रंग में रंग चुकी है। भारत में बढ़ती हुई हिंदुत्व दहशतगर्दी को रोकना
आलमी बरादरी की जिम्मेदारी है। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैज़ी। ब्रेक से पहले ये बात हो रही थी कि जड़ से उखाड़ना है दहशत गर्दी को, हमने उस नेटवर्क को तोड़ना है जो भी पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से या इसको नुकसान पहुंचाने के हवाले से कोई ऐसा काम करेगा, उसको नहीं बख्शा जाएगा। ज़ीरो टॉलरेंस है। वो कोर्ट मार्शल करना पड़े, वो अदालतों में लाना पड़े और उन्हें सख्त से सख्त सज़ाएँ देनी पड़े, ये करना होगा। वगरना हम अपनी आने वाली नस्लों को क्या मुंह दिखा सकेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इसके साथ साथ आज ननकाना साहब में क्या ऐसा हुआ और कौन सा वो ऐसा फ़ैसला हुआ, कौन सा इफ्तिताह हुआ, कौन सा ऐलान हुआ, जिससे पूरी दुनिया को ये देख लेना चाहिए कि पाकिस्तान में अक़लियतों के साथ कैसा खूबसूरत सलूक रवा रखा जाता है। चौथा सुतून टीम की एक काविश को मुलाहिज़ा कीजिए, उसके बाद वापस आते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों और ममालिक में अक़लियतों के साथ और कम अक्सरियती तबकात के साथ रवा रखे जाने वाले गैर इंसानी सलूक, इन पर ढाए जाने वाले मजालिम की अफसोसनाक दास्तानें आए रोज़ मीडिया पे दिखाई, सुनाई और लिखी जाती हैं। इनमें मकबूजा कश्मीर में जारी हिंदुस्तानी बर्बरियत की इंतहा हो या हिंदुस्तान में अक़लियतों, मुसलमानों और ईसाइयों के कम अक्सरियती इलाकों और निचली ज़ात के हम मज़हब हिंदुओं के साथ जो सलूक रवा रखा जाता है, वो भी किसी से ढका छुपा नहीं। पाकिस्तान में आज भी अक़लियतों को मुकम्मल हकूक़ मैसर हैं, जिसकी एक ताज़ा और जिंदा मिसाल नानकाना साहब को सेफ सिटी बनाना है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने नानकाना साहब में सेफ सिटी प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करते हुए महकमा सियाहत में सिखों के हवाले से जदीद तर्ज के डिपार्टमेंट कायम करने का ऐलान किया, जिसके बाद सिख और रिलीजियस टूरिज्म में एक नए शानदार बाब का आगाज होगा। ये भी हमारा रोशन चेहरा है। दुश्मन बड़ी कोशिशें करता है, कभी साना जड़ा वाला, कभी वो हज़ारा बरादरी का कत्लेआम, कभी कोई ऐसी चिंगारी, कभी ऐसी कोई फुलझड़ी, कभी ऐसा कोई धमाका, बड़ा प्रोपेगेंडा किया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। फ़ारूक फैसल खान साहब, ये किस कदर काबिल सताइश है और दुनिया को जो मैसेज हमने दिया है उसको कैसे देखते हैं? बिल्कुल काबिल सताइश है, इसमें तो कोई दूसरी राय ही नहीं है कि जो मैसेज दिए है और जो करने जा रहे हैं। बल्कि आपसे पहले मैं कोशिश करूंगा कि आगाज़ करते हैं सिख रहनुमा और करतारपुर कॉरिडोर के एम्बेसडर एट लार्ज भी हैं, रुकने असम्बली भी रह चुके हैं, सरदार अरोड़ा साहब। अरोड़ा साहब की हाल है जी? जनाब खैरियत, थैंक यू वेरी मच जी। अच्छा अरोड़ा साहब बताइएगा, रमेश कुमार अरोड़ा साहब हमारे साथ हैं, रमेश सिंह अरोड़ा, सॉरी रमेश कुमार और रमेश सिंह मैं वो कर जाता हूँ हमेशा। मुझे ये फरमाइएगा सरदार जी कि आज मोहसिन नकवी साहब गए ननकाना साहब और जो ऐलान किए और जिस तरह सेफ सिटी करोड़ों रुपए का प्रोजेक्ट, 35 करोड़ से ज़ायद रकम लगी, ये क्या हम चेहरा जो अपना दिखा रहे हैं पूरी दुनिया को, और दूसरी तरफ देखते हैं कि कहीं खालिस्तान रेफरेंडम की मूवमेंट है, कहीं देखते हैं कनाडा में कत्ल हो रहा है, कहीं देखते हैं कि मुसलमानों क्रिश्चियन के साथ हिंदुस्तान के अंदर जो सलूक रवा रखा जा रहा है, और फ़लस्तीन की सूरत हाल भी आपके सामने है, फिर भी नज़ला हमारे ऊपर गिराने की कोशिश की जाती है। ये कैसा इक़दाम है? देखिए जी, हमने तो हमेशा पाकिस्तान के हर उस इक़दाम की तारीफ की है और पाकिस्तान ने हमेशा कोशिश की है, गवर्नमेंट्स आती जाती रहती हैं, लेकिन रियासत पाकिस्तान और हर आने वाली गवर्नमेंट ने कोशिश की है कि पाकिस्तान के अंदर बसने वाली अक़लियतों को, खासकर सिख बरादरी को जितना तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सकते हैं, जितने उनकी इबादत गाहों को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं बनाएं, ताकि दुनिया भर का जो सिख पाकिस्तान आने की ख्वाहिश रखता है, दुनिया भर का सिख जो पाकिस्तान उसके लिए एक अकीदत है और पाकिस्तान के लिए उनके दिल में जो एहतराम है, जब वो यहाँ पे आए तो देखें कि उनकी इबादत गाहों की किस अच्छे तरीके से देखभाल की जाती है। जब वो यहाँ से वापस जाए तो पाकिस्तान के एम्बेसडर बन के जाए। आज मोहसिन नकवी साहब तशरीफ लेके गए हैं ननकाना साहब, वहाँ पे वो गुरुद्वारा साहब में भी उन्होंने हाजिरी भरी, लंगर भी खाया। वहाँ पे हमारे जो ज्ञानी जी हैं, ज्ञानी दया सिंह जी और बाकी जो हमारे सिख रहनुमा हैं ननकाना साहब के, उनसे भी उनकी मुलाकात हुई।
اور وہاں پہ انہوں نے بڑا اچھا محبت کا، پیار کا، امن کا میسج دیا، پیغام دیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہمیں یہی امن، محبت، پیار اور آپس میں بھائی چارے کا پیغام دینا چاہیے۔ یس دیکھیں، پاکستان ایک بڑا خوبصورت ملک ہے، پاکستان کے اندر بڑی ڈائیورسٹی ہے، پاکستان کے اندر بہت ساری اقلیتیں ہیں، ہندو ہے، مسلم ہے، سکھ ہے، مسیحی ہیں، پارسی ہیں، بھائی ہیں، اور بہت ساری اقلیتیں پاکستان کے اندر بستی ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے پاکستان کے بارے میں ایک جو تاثر دیا جاتا ہے، جو پاکستان کے بارے میں لابیسٹ ہیں، جو پی آر فارمز ہے کر کے پاکستان کو آئسولیٹ، سنگل آؤٹ کرنے کی باتیں کی جاتی ہیں، وہ صرف اس لیے ہے کہ ہمارے، ابھی آپ بات کرتے ہیں ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے، ہمسایہ ملک کے اندر آپ کے سامنے جو حالات ہے، لیکن میں نے کہا ہے کہ ہمیں کمپیریزن اپنے ہمسایہ ملک کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہمسایہ ملک اپنے آپ کو کہتا ہے سیکولر اسٹیٹ ہے، لیکن حقیقت میں وہاں پہ ہندوتا کو پروموٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر آلدو کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، لیکن اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر جو اسلام کی صحیح اسپرٹ ہے، اسلام کی روح سے کہ یہاں پہ بسنے والے تمام شہریوں کو حقوق حاصل ہے، اور یہ آئین پاکستان میں درج ہے۔ آئین پاکستان جتنا آپ کو حق دیتا ہے اتنے حق مجھے دیتا ہے، بالکل لیکن اس سے بڑھ کے میں پاکستان کی عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پاکستان کی عوام نے ہمیشہ میری برادری کو، سکھ برادری کو عزت سے دیکھا ہے، محبت سے دیکھا ہے، اسی لیے کوئی بھی سکھ ہمارا بھائی ہو، کمیونٹی ہو، چاہے وہ کے پی سے ہو، چاہے وہ پنجاب سے ہو، چاہے وہ بلوچستان سے ہو، چاہے وہ سندھ سے ہو، وہ اپنے آپ کو پریویلیج مائنورٹی کہتے ہیں، بلکہ وہ تو اپنے آپ کو مائنورٹی کہتے نہیں ہیں، وہ اپنے آپ کو پریویلیج پاکستانی کہتے ہیں ایگزیکٹلی یس کہ ہمیں پاکستان کے اندر تمام حقوق حاصل ہے۔ اور میں آج کے اس کوشش کو جو آج ہوئی ہے، میں اس کو جتنا اس کو سراہوں کم ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ اس طرح کی اور بہت سارے کوششیں کی جائیں گی تاکہ پاکستان کا جو پیغام ہے، جو پاکستان کا ایک چہرہ ہے، وہ اچھے طریقے سے جائے۔ جی سردار جی ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ فاروق فیصل خان صاحب، جس طرح اروڑا صاحب نے تو بڑا کوزے میں بند کر دیا نا، یس ایگزیکٹلی دیر از نو ڈاؤٹ۔ ساری باتیں میں بھی یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ آئین پاکستان نے جو تحفظ دیا ہے، اور آپ کے جو قومی پرچم میں جو سفید رنگ ہے وہ بھی اقلیتوں کی نمائندگی کرتا ہے، اور جو ان کے مذہبی مقامات ہیں، آپ ادھر کا جا کے دورہ کر کے دیکھ لیں، آپ ننکانہ صاحب کی طرف جا کے دیکھ میرا لیں۔ خیال ہے اروڑا صاحب نے کسی میٹنگ میں جانا ہے تو ہم انہیں بائے بائے ٹاٹا ہی کرتے ہیں۔ وش یو گڈ لک جی، اور پھر دوبارہ بات ہوگی اروڑا صاحب آپ کے ساتھ تفصیل کے ساتھ۔ تھینک یو ویری مچ۔ تو یہ جو اقلیتوں کی عبادت گاہیں ہیں، جس طرح ان کا خیال رکھا جاتا ہے، اور جب بھی وہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں، پہلے تو ظاہر ہے کہ انڈیا سے آنے کا ذرا، ہمسایہ ملک سے آنے کا ذرا ایشو تھا، لیکن دنیا بھر سے جو ہے وہ سکھ برادری بھی آتی ہے، اور وہ اپنے مذہبی مقامات بھی دیکھتے ہیں، اور یہ ون ون سچویشن ہے نا جی۔ جب وہ آتے ہیں تو آپ کے یہاں ٹورزم پروموٹ ہوتی ہے، وہ اپنے مقدس مقامات پر آ کے اپنی روحانی تسکین کرتے ہیں، اور جب وہ انتظامات کو دیکھ کے جاتے ہیں تو جب وہ واپس جاتے ہیں تو ظاہر ہے اپنے دوستوں کو وہ سارا کچھ بتاتے ہیں۔ یس حکومت کوئی کسر نہیں چھوڑتی، عوام بھی کوئی کسر نہیں چھوڑتی۔ ابھی ریسنٹلی آپ نے ایک واقعہ جو ہوا تھا ہمارے یہاں پاکستان میں بدقسمتی سے، فیصل آباد میں کس جگہ پہ ہوا تھا؟ جڑاوالا میں، یس جڑاوالا میں ہوا تھا۔ گیا اور دیکھا میں نے اچھا، جا کے۔ اس میں آپ دیکھیں کہ چند بدبختوں نے جو بھی کچھ کیا، ان کی حمایت میں ایک آواز بھی نہیں اٹھی۔ یہ جو دنیا میں ہمارا جو ایک چہرہ دکھایا جاتا ہے نا کہ جی پاکستانی قوم جو ہے وہ بہت متشدد ہے، دہشت گرد ہے، اور وہ کسی دوسرے کی بات نہیں وہاں مانتی۔ تو مساجد سے اعلان ہو گئے کہ یار آپ ہمارے یہاں آئیے، عبادات بھی کیجیے اور رہیے بھی مسجدوں کے اندر۔ ہاں جی، لیکن یہ جو اچھا سردار صاحب نے ایک بہت اچھی بات کی ہے کہ وہ جو ہمارے ہاں جو لابیسٹ ہم نے کوئی باہر رکھے ہوئے ہیں یا پی آر فارمز رکھی ہوئی ہیں، وہ شاید اس طریقے سے ہمارا روشن چہرہ جو ہے وہ اجاگر کرنے میں ناکام رہی ہیں، جبکہ جو لوگ آپ کو دنیا بھر میں آپ کا چہرہ بگاڑنا چاہتی ہے، آپ کی شناخت بگاڑنا چاہتی ہے، تو وہ کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی واقعہ ایسا ہو جاتا ہے تو اس کو پھر بہت زیادہ جو ہے اسے فلیئر اپ کرتے ہیں۔ تو اس طرف دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اون شرائی صاحب اسی کو کیسے دیکھ رہے ہیں نقوی صاحب کی اس کاوش کو، اور نگران حکومت، اور اس سے پہلے یہ چل رہی ہوتی ہیں چیزیں، لیکن جس طرح توجہ دی گئی ہے خاص طور پہ، اور آج وہ اپنی گفتگو میں بھی کہہ رہے تھے کہ جہاں جہاں ایسے کوئی مسائل ہوئے ہیں فوری طور پہ گرفتاریاں بھی عمل میں آئیں، اور جڑاوالا کے واقعے کو خان صاحب جس طرح فرما رہے ہیں کہ اس میں تو باقاعدہ سامنے آ گئے سارے وہ جو ثبوت اور شواہد بھی کہ یہ پاکستانیوں کا یا یہاں کی لوکل کمیونٹی کا کام نہیں ہے، یہ سازش تھی اور آگ لگانے کی کوشش تھی۔ جواد فیضی صاحب، جو اروڑا صاحب بات کر رہے تھے وہ بات ہمارے دل میں تو پہلے سے موجود ہے، اور یقینی طور پہ جو دنیا کے مختلف علاقوں میں سکھ برادری کے لوگ بیٹھے ہیں انہیں وہ بڑی دل پہ لگی ہوگی کہ اروڑا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم پریولیج پاکستانی ہیں، مین کہ ایک عام پاکستانی سے بھی زیادہ پریولیج ان کو یہاں پہ حاصل ہے، اور یہ پیغام ہے ان کے لیے
जो कभी गोल्डन टेम्पल करते हैं, कभी कनाडा में जाके सिखों को जाके मारते हैं, कत्ल करते हैं, कभी दूसरे ममालिक में करते हैं। तो ये है पाकिस्तान में इस वक्त सिखों की सूरत हाल। मजमूई तौर पे एक बार थोड़ा समय जो हम अक़लियत की बात कर रहे थे, हम उन्हें पाकिस्तानी कहते हैं, जो वो पाकिस्तानी हैं उनको ज़रा साइड पे रखते हैं, सिर्फ अभी सिखों पे बात करते हैं ना, क्योंकि स्पेसिफिक जो टॉपिक ये हो रहा है। तो ये है वो पैगाम जो पाकिस्तान दे रहा है, और वो कह रहे हैं कि जी यहाँ पाकिस्तान आते हैं और पाकिस्तान से वापस जाते हैं तो पाकिस्तान के सफ़ीर बनते हैं। तो भाई वो जो लोग कह रहे हैं कि कोई खालिस्तान या कोई और काम हो रहा है और कहीं पाकिस्तान को उसमें हाथ है, तो पाकिस्तान तो किसी के इंटरनल मामलात में दखल अंदाजी करते ही नहीं है। पाकिस्तान तो सलूक इतना अच्छा करता है कि पाकिस्तान की वो लोग तारीफ करते हैं, और जब सिख पाकिस्तान की तारीफ करते हैं तो फिर जो हिंदुत्व है, जो मोदी सरकार है, जो वहाँ पे जालिम पहरेदार है, उनको तकलीफ होना शुरू हो जाती है। तो अरोड़ा साहब ने बड़ी खूबसूरती से ना तमाम चीज़ों को सम अप किया। उन्होंने बताया है, बड़ा वाज़े तौर पे बताया कि पाकिस्तान में उनके साथ सलूक क्या हो रहा है। और ये जो डॉलर बोरियों में भर के मोदी सरकार डॉलर देती है अपनी लॉबिंग फर्म्स को, जो वहाँ पे लॉबी करते हैं, और वो ये पोर्ट्रे करने की कोशिश करते हैं कि जी खुदा न खास्ता पाकिस्तान में अक़लियतें महफूज नहीं हैं। तो अक़लियतें तो वहाँ पे महफूज नहीं हैं जहाँ पे FT फाइनेंशियल टाइम्स ने लिखा कि जनाब मोदी के होते हुए इंडिया में अक़लियतें महफूज रह ही नहीं सकती। अक़लियतें तो वहाँ पे महफूज नहीं है। मणिपुर का वाक़या आप देख लें, वहां पे मोदी 90 दिन तो मोदी को आप ये कहें कि बोलने की हिम्मत ही नहीं हुई ना। आप कोई छोटी सी बात होती है, आप फौरन ट्वीट कर मारते हैं, आप फौरन बोलते हैं, और वहां पे उस वाक़े के 90 दिन तक जलता रहा। गुजरात के बुचर का लक़ब तो हमने आपको नहीं दिया। साबिक वज़ीर ख़ारजा बिलावल ने जब ये कहा था तो आपको तो वेस्टर्न मीडिया ने कहा हुआ था ना। तो अब ये जो मामला है ना, ये वाज़े तौर पे नजर आ रहा है कि पाकिस्तान में अक़लियतें, अब ये अरोड़ा साहब, कोई मैं नहीं बात कर रहा, फरूक फैसल साहब या आप नहीं कर रहे, ये वो दिल से उनकी बात जो हमने सुनी है ना, वो पाकिस्तानी है, हाँ, वो नजर आ रहा है कि वो दिल से अपने आप को प्रिविलेज पाकिस्तानी कह रहे हैं। और मेरी जब भी उनसे बात हुई, उन्होंने ऐसे ही जज्बात का इजहार किया, और वो दिल से वाकई सही कह रहे हैं कि हमसे ज्यादा बहरहाल वो मज़े में और इंजॉय कर रहे हैं और महफूज भी हैं। बाद में बात आई ना, पाकिस्तान उनको खसूसी जो है यहाँ पे हकूक देता है, और पाकिस्तानियों ने तो हमेशा कोशिश की है कि अक़लियत जो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं वो हमसे ज्यादा बेहतर अंदाज में, ज्यादा खुशी के साथ, और इसीलिए कोटे बाकायदा तौर पे मुख्तस हैं। आप जॉब्स में कोटे तक दिए गए हैं ताकि उनको ये फील ना हो कि हम तादाद में कम है तो हमें जॉब्स नहीं मिल रही। तो ये रियासत जो है उन्हें कारोबार का भी पूरा किया। फिदा आदिल साहब, पेशावर में मैं जब भी आया हूँ और हमारी जब भी गपशप हुई है, तो वहाँ हम देखते हैं कि सरदार जो है वो अच्छे बिजनेसमैन है और बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। एक आध वाक़या ऐसा हो जाता है जिसकी वजह से बड़ा प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की जाती है, लेकिन वो पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं ऐसा कोई इक्का दुक्का वाक़या ज़रूर होता है जिसे अफसोसनाक कहा जाता है। लेकिन मजमूई तौर पे तो KPK में भी सिख जो बरादरी है वो काफ़ी खुशहाल है। जी बिल्कुल फैजी साहब, आपने बिल्कुल वजह फरमाया। एक तो इनफरादी वाक़यात ऐसे हो जाते हैं कि जिन पर अफसोस किया जा सकता है, जैसे लफ्ज़ इस्तेमाल किया फारूक फैसल साहब ने बदबख्त का। कुछ बदबख्त ऐसे होते हैं कि वो इन वाक़यात में मुलव्वस हो जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान और हिंदुस्तान में अगर आप फ़र्क देखें तो पाकिस्तान में कम अज़ कम रियासती पुष्टपनाही हासिल नहीं है ऐसे अनासर को, ऐसे बदबख्त अनासर को। और यहाँ पर आप देखें कि जब भी 14 अगस्त को जश्न आज़ादी मनाया जाता है तो सबसे खूबसूरत और सबसे बड़ी रैली जो होती है वो सिख बरादरी को होती है पेशावर में, और जिसको बतौर खास मीडिया भी रिपोर्ट करता है, और वो एक अलग अलग शो होता है। और इस तरह आपने खुद देखा होगा कि यहाँ पर सिख जो ताजिर हैं उनका एक बड़ा किरदार है हमारी इकोनॉमी के अंदर। और जिस तरह आप जो पगड़ी बांधे हुए सिख या सरदार साहब आपको नजर आते हैं और आप उनसे कोशिश करते हैं कि पंजाबी में बात हो, तो इस तरह हमें जब पेशावर में कोई दोस्त मिलता है, सिख दोस्त मिलता है, तो अब उनसे खैबर, जिला खैबर जो किसी जमाने में खैबर एजेंसी हुआ करता था, वहाँ का जो एक्सेंट बोला जाता है पश्तो का, तो हम उनसे उस एक्सेंट में बात करते हैं। बड़ा खूबसूरत पश्तो बोलते हैं पेशावर के। नहीं फिदा भाई, एक दफ़ा तो 99 में पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के इलेक्शन के मौके पे हम आए ना वहाँ पे BDM पे, तो वाकई हमारे लिए भी था, दोस्त भी ये कह रहे थे कि यार हमने बैक वक्त पठान और सरदार इकट्ठे देखे हैं पेशावर के अंदर ना। तो ये जेन्युइन बात बता रहा हूँ, जुमला बता रहा हूँ। बिल्कुल, मैं आपको एक दूसरी दिलचस्प बात बताऊं, क्योंकि मैंने कह ही की आवाज सुनी है, मेरा ख्याल है फारूक फैसल साहब का कहा है। मैं एक मरतबा कारखानों मार्केट गया। जी अच्छा शिराजी साहब, मैं एक मरतबा कारखानों मार्केट गया, यहाँ पर बड़ा स्मगलिंग का और गैर मुल्की सामान मिलता है, आपको पता है।
तो वहाँ पे एक सरदार साहब थे, उनसे मैंने कहा कि मुझे एक इम्पोर्टेड शैम्पू चाहिए, तो उन्होंने कहा ये वाला शैम्पू आप लें, ये बिल्कुल खालिस से इम्पोर्टेड है। मैंने कहा इसका क्या मतलब सबूत क्या है कि जी ये खालिस है और बाहर से आया है, लोकल यहाँ इस बोतल को नहीं भरा गया। तो उसने कहा मेरी मुसलमानी में शक होगा अगर मैं आपसे झूठ बोलूँ तो। वाह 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 तो यस तो इस किस्म का यहाँ पे प्यार मोहब्बत है और इस किस्म की मिठास है। आप देखें कि एक तकरीब का भी मैं एक हवाला देना चाहूँगा कि एक तकरीब यहाँ की जो वजारत मजहबी उमूर है उसके ज़ेर एहतमाम एक तकरीब थी, उसको कंडक्ट मैंने किया था। और ज़ोहर की अजान का जब वक्त हुआ तो उस वक्त एक सिख रहनुमा जो थे वो खिताब कर रहे थे। जैसे ही अजान शुरू हुई उन्होंने अपना खिताब रोक लिया और पूरी अजान के दौरान वो खामोश बैठे रहे। तो ये एक ऐसी खूबसूरतियां हैं कि जिसको हम यानी अल्फाज में नहीं बयान कर सकते। एक दूसरे के लिए बर्दाश्त, एक दूसरे के लिए रवादारी। अब अगर सिख सरदार पेशावर के बाजारों में कारोबार कर रहे हैं, सिख हकीम अगर वहाँ पे अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं और मुसलमान मरीज जा रहे हैं उनसे इलाज करा रहे हैं, तो आपको मजीद किस किस्म की मजहबी रवादारी चाहिए, किस किस्म का आपको मैसेज चाहिए। बस और इन्हीं खूबसूरतियों को फिदा दिल साहब, आपकी भी मेरी भी और जितने मेरे दोस्त हैं या जो नहीं भी इस वक्त प्रोग्राम का हिस्सा, मीडिया ख़ास तौर पे उसका एक काम है कि ऐसी रवादारियों को ज़्यादा से ज़्यादा उजागर करें और दुनिया को बताएं कि हमारे ऊपर लगने वाले इल्ज़ामात जो है ना वो महज इल्ज़ामात हैं, हकीकत कुछ और है। फ़ारूक फैसल खान साहब, सी पैक उस पर अभी निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब ने चीन जाना है और उससे वन बेल्ट वन रोड और फिर उसका जो थीम है, फिर उसमें सब मिल के किस तरह मुश्तरका तौर पे आगे बढ़ेंगे, उसमें दुनिया भर से बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स भी आएंगे, बहुत सारी शख्सियात भी आएंगी आलमी, जिसमें पाकिस्तान का मुकदमा फिर से रखा जाएगा कि इन्वेस्टमेंट की जाए और ये भी बताया जाएगा कि हम किन किन मसाइल का क्यों क्यों शिकार होते हैं। तो इसको कैसे देख रहे हैं मुस्तकबिल के लिए? फ़ैज़ साहब, पहले भी गुफ्तगू हुई है और कभी इदराक हो चुका हुआ है कि हमारी मईशत जो है वो बहुत कमज़ोर हो गई थी। कमज़ोर क्या हो गई थी बल्कि खाक में बदैन के वो बिस्तरे मर्ग पर ही पड़ी हुई थी ना, कि हर चीज़ के लाले पड़े हुए थे कि जी डिफ़ाल्ट हो जाएंगे। और उसमें कई हासदीन कह लें, आप उसे हासद भी कह सकते हैं, वतन दुश्मन भी कह सकते हैं। हाँ, शरीर हासिदीन मैं देखे नहीं, ज़ाहिर है कि जो वतन के ख़िलाफ़ होगा, रियासत के ख़िलाफ़ होगा, उसके लिए ज़्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए जाएंगे। यकीनन। और बैरूनी दुनिया में बैठे तो मौजूद है ना जो चाहते हैं, और आपका हमसाया मुल्क जिससे आप अलग हुए थे, दुश्मन भी और है, दोस्तनुमा दोस्त दुश्मन भी हैं, और ये सब चाहते थे कि पाकिस्तान का नुकसान हो जाए। और अल्लाह ताला का बहुत करम के वो एतमाद और कुछ बहाल हुआ है। लेकिन वो कैसे बहाल हुआ है? वो ज़ाहिर है कि आपकी रियासत के चंद जो दोस्त हैं उनके तावन से बहाल हुआ है, और उसमें सबसे बड़ा जो किरदार है वो चीन का है। हम जिस तरह कश्मीर को हम कहते हैं कि वो हमारी शहरग है, लेकिन चीन जो है इस वक्त और आने वाले सालों में जो है ना वो इक़्तिसादी शहरग है। हमारी सारी मईशत और सियासत और इंटरनेशनल सियासत, इंटरनेशनल रिलेशन, दफ़ा, ये सारा इसका मेजर इन्हिसार जो है वो अब चीन के साथ है। अच्छा, ये जो सी पैक है ये अब निगरान का तो नहीं है, ये तो कई साल पहले इसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत में सदर आसिफ अली जरदारी ने काम किया, फिर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत आई और उसमें फिर ये सारे प्रोजेक्ट्स सामने आए। आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल तबाह हो चुका हुआ था, हमारा जो है तवानाई का शोबा जो है, बिजली जो है वो बिल्कुल कोई नहीं थी। वो उस दौरान जो है वो सारी बहाल हुई और चीन के तावन से बहाल हुई। बाद में बदकिस्मती फिर वही सियासत आ जाती है कि बीच में 3.5 साल गो के उस दौर में हम यही समझते रहे कि यार ये इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि ज़ाहिर है कि उस वक्त हुकूमत के पास इतने वसाइल होते हैं कि वो ज़्यादा चीज़ों को छुपा जाती है। लेकिन जब ये चीज़ सामने आई कि 3.5 साल पाकिस्तान का और चीन का आपस में दो तरफा तजारत ही नहीं हुई, हम तल्लक़ात की उस नहज पर आ गए थे कि जिस मुल्क ने हमें बचाना था, जो हमारे दफा से ले के हमारी मैशत का ज़ामन है और जो हर मुश्किल वक्त में आके हमें बेल आउट करता है। इवन अगर IMF के साथ ना होता तो फिर भी वो स्टैंड बाई खड़े थे, वो फिर भी हाज़िर थे। लेकिन उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत को, रियासत को मौका दिया कि आप पहले सारे ये जो है ना ये तरीक़ाकार जो जितने अदारे हैं इनके साथ बात कर लें, अगर बन जाए, अगर नहीं बनेगी तो हम हाज़िर हैं। और उसमें बिहाइंड द सीन भी उन्होंने किरदार अदा किया, आइंदा भी करेंगे।
اب آ گیا ہے کہ جی اب وہ جائیں گے وہاں پہ. ظاہر ہے کہ 3.5 سال کے بعد پھر شہباز شریف کی حکومت آئی, کچھ چیزیں بحال ہوئیں, اور اس دوران جو معاشی ایجنڈا جو ہے شہباز شریف کی حکومت نے طے کیا, جس میں تمام سٹیک ہولڈرز اندرون ملک کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے, اور اسی کو کنٹینیو کر رہے ہیں نگران حکومت, جس کو آگے بھی کنٹینیو کرنا ہے. تو یہ دورہ جو ہے اسی کا تسلسل ہے کہ وہ جو میٹنگز کر کے گئے تھے, وہ جن پروجیکٹس پہ بات کر کے گئے تھے, اب اس پہ آگے بات ہوگی. اور یہ حکومت اس طرح کی نگران حکومت نہیں ہے کہ اس کو صرف الیکشن کرانے ہیں. جانے والے انتظام کر کے گئے تھے کہ اگر کوئی اس دوران کوئی بڑا فیصلہ انہیں کرنا پڑے تو اختیارات بھی جو ہے نا دے کے گئے تھے. تو یہ خوبصورتی ہے. ہاں جی, پاکستانی کے پاس دیکھیں نا الیکشن جنوری میں 2-3 ماہ ہے, اور ہمیں کافی سفر طے کرنا, اور یہ نگران حکومت اللہ کرے طے کر رہی ہے, اور چیزیں جو بھی اس دوران طے ہو جاتی ہیں تو وہ بہتر ہوگا, وہ ہمارے لیے فائدہ طریقے سے ہو جائے. اور شرائط صاحب واٹس یور ٹیک؟ دیکھیں ہم نے کافی ارب ڈالر ابھی قرضہ دینا ہے اگلے 6 ماہ کے اندر, اور اس کے لیے ضروری ہے, جیسے فاروق فیصل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھ نہیں سکتے, اور فیصلہ سازوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ معیشت ہی پہلی اولین ترجیح ہے, اور یہ ہمیں بہت پہلے فیصلہ کر لینا چاہیے تھا. 4.25 سال کے اندر جو تباہی ہوئی, جواد فیضی صاحب, اگر آپ بالکل بہترین 1 نمبر پالیسیاں لے کے چلے نا, اور 10 سال تک مسلسل چلتے رہیں, پھر جا کے وہ ڈیمیج کنٹرول کر کے آپ دوبارہ وہ جیسے کہتے ہیں موٹر وے پہ چڑھیں گے, اور پھر آپ سپیڈ میں آگے جائیں گے. تو وہ 4.25 سال میں ہمارا بڑا نقصان ہو چکا ہے, اس میں اپنے مفاد کو, اور پھر 4.25 سال میں صرف نہیں, اگر آپ اس کے بعد دیکھیں تو یہ کہا جا رہا تھا صوبائی وزیر خزانہ جو ہیں وہ IMF کو لیٹر لکھیں کہ پاکستان کو بیل آؤٹ پیکیج نہ دیا جائے, اور پھر اس کے بعد کوئی دورہ روکنے کی کوشش کی گئی. ایک تو اس سے پہلے دورے روکنے کی کوشش کی گئی نا, 126 دن کا دھرنا دیا گیا, آپ نے چائنیز پریزیڈنٹ کو آنے سے روکا, یہ کام سی پیک کا رکا. اگر یہ کہیں نا ظاہری طور پہ تو جب یہ حکومت میں موصوف آئے نا اس وقت رکا, لیکن اس سے پہلے انہوں نے بہت پہلے یہ اقدامات شروع کر دیے تھے. انہوں نے 126 دن کا دھرنا دیا, ان کو کہا گیا کہ 2 دن کے لیے اٹھ جائے, چائنیز پریمیئر جو ہے وہ آ جائیں, پریزیڈنٹ آ کے یہاں خطاب کر کے چلے جائیں, آپ دوبارہ آ جائیے گا, یہ اس پہ بھی نہیں مانے. اب جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے دوست ممالک نے کو واضح طور پہ بتایا گیا کہ پاکستان معیشت کے حوالے سے سنجیدہ ہے. آپ اگر دیکھ لیں تو جو سعودی عرب سے ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے, UAE سے بہت بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. آج ترجمان دفتر خارجہ سے جب میری ملاقات ہوئی ہے تو انہوں نے بڑا اس حوالے سے آپ یہ کہ آپٹیمسٹک تھی ان دونوں انویسٹمنٹ اور چائنیز کے حوالے سے. اور چائنیز نے شہباز شریف صاحب کے دور میں جب وہ وزیر اعظم تھے تو انہوں نے 12 طور پہ پریس کانفرنسز میں واضح طور پہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ چائنیز نے ہمیں یہ قرضہ ادا کرنے میں, بیل آؤٹ پیکج لینے میں بڑا اہم کردار ادا کیا. تو یقینی طور پہ یہ جو وزٹ ہوگا اس کے بعد چیزیں مزید اچھی ہوں گی, لیکن یہ وزٹ یہ مت سمجھیے کہ یہ کوئی پرائم منسٹر وزٹ کر رہے ہیں. آپ کے نگران وزیر خارجہ وہاں پہ موجود, اور وہاں پہ انہوں نے افغانستان کے پورے وزیر خارجہ سے ملاقات بھی کی ہے, اور اس میں بھی بڑی چیزیں طے ہوئی ہیں. تو چین اس وقت جو ہے بڑا امپورٹنٹ رول ادا کر رہا ہے, بہت اہم پلیٹ فارم ہے جس پہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. بہت شکریہ عون شرائط صاحب, فاروق فیصل خان صاحب, فدا عادل صاحب, تھینک یو ویری مچ آپ کے وقت کا. ناظرین, آگے بڑھنا ہے اور پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے. میں اس میں کٹ مروں بھی تو تب بھی میں حق ادا نہیں کر سکوں گا کہ جان تو جانی ہے, لیکن پاکستان کے لیے ہمیں کچھ کرنا ہے. آخر میں ضرور ذکر کروں گا, آج شہباز شریف صاحب ایک جلسے سے خطاب کر رہے تھے, انہوں نے برملا جو الفاظ کہے, سچی بات ہے وہ بڑے الارمنگ ہیں. انہوں نے فلسطین کا ذکر کیا اور کہا کہ جس طرح فلسطین کو ختم کرنے کی کوششیں, سازشیں ہو رہی ہیں, اگر فلسطین نہ رہا تو پھر شاید یہ دنیا بھی نہیں رہے گی. بہت زیادہ جذبات ہیں, ہر مذہب کے تعلق دار کے ہو سکتے ہیں. کسوٹی انصاف ہے, کسوٹی دھونس نہیں ہے, اسلحے کے سر پہ نہیں ہے. وہ حضرت اقبال نے کہا تھا نا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, اور مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. اس نہج پہ نہ جایا جائے. اقوام عالم کو اپنے کان کھولنے کی, آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے, اور اس قدر کسی ایک پلڑے میں اپنا سب کچھ نہ جھونک دیا جائے, ڈال دیا جائے کہ پھر واقعی دنیا نہ رہے. اللہ تعالیٰ ہمیں انسانی خطوط پہ چلنے کی توفیق دے اور ایک دوسرے کا خیال رکھنے کی توفیق دے, پاکستان کی خدمت کی توفیق دے اور آسانیاں تقسیم کرنے والا بنائے. جواد فیضی, چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.